अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना बादशाह। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। एक तो आपको बताने जा रहे हैं कि आखिरकार PMLN के शदीद एहतजाज के बाद पीपल्स पार्टी जो है वो भी हुकूमत का हिस्सा बनने के लिए तैयार हो गई है और बाकायदा कैबिनेट में शामिल भी होंगे, वजारतें मिलेंगे। इसके ऊपर बात करेंगे। आज जमात इस्लामी की तरफ से जो मैंने आपको बताया था मंसूरा में मुलाकात हुई है, उसकी मज़ीद कुछ डिटेल्स सामने आई हैं, वो आपके साथ शेयर करेंगे। आज बाबर सत्तार साहब की तरफ से जो इंदिया दिया गया था उसका कोर्ट ऑर्डर जारी हो गया है और अब इस सिलसिले में मुख्तलिफ इदारों को तौहीन अदालत के नोटिस शो कॉज जारी हुए हैं। इसके ऊपर थोड़ी बात करेंगे। इमरान खान साहब का जो टेलीग्राफ का मजमून था, अब उसको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से एक ऑडियो में भी उसको ले आया गया है, तो उसके ऊपर अब जो कोई पढ़ नहीं सकते उसको सुन सकते हैं। ये एक सामने आई है पेशरफ्त, इस पे बात करते हैं। और फिर जी 9 मई आ रहा है और 9 मई के हवाले से बड़ी तैयारियां हो रही हैं। 9 मई के हवाले से PTI भी बड़ी तैयारी कर रही है और 9 मई के हवाले से जो हुकूमत है और इनके बड़े हैं वो भी बड़ी तैयारी कर रहे हैं। तो 9 मई के हवाले से दोनों तरफ की तैयारियों का कुछ जिक्र करेंगे आपसे इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी आपको ये बता दें कि यूँ आप कह लें मनसूबाबंदी हो गई है, ब्लॉक बन रहे हैं और इस वक्त हम देख सकते हैं कि एक तरफ अलायंस बन रहा है जिसमें अपोजिशन की मुख्तलिफ जमातें हैं, जिसमें JUIF भी शामिल हो रही है ऑलमोस्ट और जमात इस्लामी भी ऑलमोस्ट शामिल हो रही है, जिसके ऊपर मैंने थोड़ी पिछले व्लॉग में भी बात की थी। आज अगरचे उन्होंने अनाउंसमेंट प्रॉपर नहीं की कि वो कोई अलायंस में ज्वाइन कर रहे हैं और जाहिर है एक मुलाकात में ऐसी कोई अनाउंसमेंट आमतौर पर हुआ भी नहीं करती, तो अभी जाहिर है उन्होंने कहा है कि जी हम अपनी शूरा में इसके ऊपर फर्दर डिस्कशन करेंगे और फिर मज़ीद जवाब देंगे। लेकिन फ़िलहाल उन्होंने एक रजामंदी ज़रूर ज़ाहिर की है, वो ये कि जो सेमिनार मुनक़िद किया जा रहा है आइन की बहाली के लिए, जमहूरियत की मजबूती के लिए, तो उसके ऊपर उन्होंने कहा है कि वो ज़रूर शिरकत करेंगे। तो 8 मई को इस सेमिनार का इनेकाद किया जा रहा है PTI की, और ये जो आइन बहाली जमहूरियत वाला जो अलायंस है उसके हवाले से, तो इसमें जो है जमात इस्लामी भी शरीक हो रही है। इसमें मुख्तलिफ सहाफ़ी भी होंगे, कुछ कदावर कानूनी शख्सियात होंगी, जाहिर है कि ये जो जमातें हैं अपोजिशन की, इनके लोग होंगे। तो ये एक सेमिनार ये 8 मई को मुनक़िद करने जा रहे हैं। तो इससे आपको बड़ी सूरत हाल वाज़े हो जाएगी कि कौन कौन लाइन के इस तरफ खड़ा है और कौन लाइन के उस तरफ खड़ा है। क्योंकि अगर आप आइडियोलॉजी देखें तो इस वक्त जमात इस्लामी भी ऑलमोस्ट वही बातें कर रही है, जो जमात यानी जो अचकज़ई साहब की जमात है वो भी वही बात कर रही है, PTI भी उसी बात को लेके आगे चल रही है और जमीयत उलमा इस्लाम भी तकरीबन वही बात कर रही है। और इन तमाम जमातों का जो नैरेटिव है वो एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव हमें नज़र आ रहा है, जहाँ पर वो ये बात कर रहे हैं कि इदारे अपनी आइनी हुदूद में रहें। ये जो इलेक्शन है ये रिग्ड इलेक्शन था, इसके रिजल्ट्स चेंज हुए हैं। इस नुक्ते पे भी इन तमाम जमातों का इत्तेफाक नज़र आ रहा है और अब यही 2-3 जो निकात हैं जिसके ऊपर फर्दर इनका अलायंस जो है वो एक बनता हुआ और जुड़ता हुआ भी नज़र आ रहा है। अगर ये बीच में कोई फजूल की लड़ाई झगड़ा या कोई स्टेटमेंट दे के उस इकट्ठ को ख़राब ना करें तो वो एक अलग बात है। अदरवाइज़ अगर आप नज़रियाती तौर पर कहें तो इस वक्त इन सब जमातों को इस लिहाज से एक नज़र से देखा जा सकता है कि इनका पॉइंट ऑफ व्यू यही हमें एक जैसा दिख रहा है। अच्छा, जहां मैंने पिछले व्लॉग में आपको ये बताया था कि इससे PTI को फ़ायदा होगा, तो वहीं इन जमातों को भी फ़ायदा होगा। उसकी वजह यह है कि अब ये जमातें भी ये समझ रही हैं, ये देख रही हैं कि इस वक्त अवाम की पल्स क्या है, अवाम में पॉपुलैरिटी किस जमात की है। तो अगर ये इस वक्त अपना वज़न हुकूमत के पलड़े में डालते तो उस सूरत में ये भी उसी तरह नापसंदीदा जमात बन जाते जो कि इस वक्त पीपल्स पार्टी या PMLN या MQM बनी हुई है। तो इन्होंने इसमें देखा है कि जी इन्हें हुकूमत में तो कुछ हिस्सा मिला नहीं, और अब फिर भी अगर उस तरफ की बात करेंगे तो रही सही कोई अवाम में अगर बचत है तो वो भी ख़त्म होगी। इसलिए पॉपुलैरिटी इंक्रीज़ करने के लिए इनको भी ये एक अच्छा मौका मिला है कि ये दोबारा से जमातें रिवाइव हो सकती हैं, बेहतर पोजीशन में आ सकती हैं अगर ये PTI के साथ खड़े होती। क्योंकि इस वक्त जो एक हम देख रहे हैं अवामी जो हमदर्दी है, पब्लिक सेंटिमेंट जो है वो PTI के साथ ज़्यादा नज़र आ रहा है। तो अगर ये जमातें इधर इमरान खान के साथ अलायंस करती हैं तो इसमें इनका भी फ़ायदा है और PTI को भी ज़ाहिर है कहीं ना कहीं उसका फ़ायदा है, उन्हें भी स्ट्रेंथ मिलेगी और उनको एक स्ट्रीट एजुटेशन के लिए भी थोड़ी स्पेस मिल सकती है। तो इस हवाले से इन जमातों को भी फ़ायदा है और इनका भी विन विन सिचुएशन है अगर ये इसमें आती हैं तो।
لیکن ابھی اس کے اوپر فردر تھوڑا میرا خیال ہے مزید وقت لگے گا اس کو ایک پراپر الائنس کی فارم دینے میں. لیکن فی الحال جو 8 مئی کو سیمینار ہو رہا ہے اس میں البتہ یہ آپ کو ضرور نظر آنی ہے. تو ایک طرف جہاں ایک بلاک بنتا نظر آ رہا ہے تو دوسری طرف ایک اور بلاک جو ہے اس کو اسٹرینتھن کیا جا رہا ہے اسی خطرے کے پیش نظر. اور اب جہاں پی ایم ایل این اکیلے حکومت کا بوجھ سنبھال رہی تھی, اب ان کا بھی یہ اعتراض تھا کہ یہ کیا بات ہوئی, آپ نے وزیر اعظم بنوا دیا ووٹ دے کے, گالیاں ہم اکیلے کھا رہے ہیں. اور گالیاں دینے والوں میں خود پیپلز پارٹی کے لوگ بھی شامل ہو جاتے ہیں. مزے کی بات یہ, جہاں دیکھا کوئی اسکینڈل آیا ہے, کوئی گڑبڑ ہوئی ہے, کہیں تنقید ہو رہی ہے, تو وہ بھی مل کے شامل ہو جاتے ہیں. تو اس کے اوپر پی ایم ایل این نے بھی اپنے بڑوں کو شکایت کی کہ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے, اب گالیاں کھانی ہے تو پھر دونوں مل کے کھائیں, ان کو بھی پھر کان پکڑوا کے شامل کروائیں. تو اب جو ہے کیبنٹ میں شامل ہونے کا فیصلہ کر لیا پیپلز پارٹی نے بھی, اور اب یہ وزارتیں بھی لیں گے. خبر یہ آ رہی ہے کہ ابتدائی طور پر 8 وزارتیں جو ہیں پاکستان پیپلز پارٹی لے گی کیبنٹ میں, اور گورنرز یہ آلریڈی اپنے لگوا چکے ہیں مختلف صوبوں میں. تو اس طریقے سے اب یہ جو پیپلز پارٹی کا ایک ڈبل گیم اور ایک سٹانس چل رہا تھا کہ جی ہم تو حکومت کا حصہ ہی نہیں ہے, اور ذمہ داری لینے کی, ایک ذمہ داری سے بھاگنے کی کوشش تھی, ذمہ داری نہ لینے کی کوشش تھی, وہ اب زیادہ گیم ان کی چلے گی نہیں, اور اب ان کو الٹیمیٹلی کیبنٹ کا حصہ بھی بننا پڑے گا. تو ٹھیک ہے, جب آپ ان کے ساتھ ہیں تو پھر پوری طرح ساتھ کھڑے ہو نا, پھر شرمانا کیسا, جھجکنا کیسا. تو اب یہ الائنس آپ کو ایم کیو ایم, پی ایم ایل این, پیپلز پارٹی کا نظر آ رہا ہے, اور ادھر یہ ہمیں دوسرا بلاک جو ہے وہ ادھر نظر آ رہا ہے. تو اب جو ایک پوزیشنز لینی تھی مختلف جماعتوں نے وہ ہمیں لیتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اب اس پوزیشن کا جو الٹیمیٹ اظہار ہے وہ ہمیں آئندہ آنے والے 2-3 جو ہفتے ہیں بڑے امپورٹنٹ, اس میں مزید اس طرح سے نظر آئے گا کہ ایک تو جو آئینی ترامیم ہونی ہے اس میں ظاہر ہے کون کس کو ووٹ کرے گا, کس حوالے سے ووٹ کرے گا, وہ بڑا میٹر کر رہا ہوگا. اور دوسری بات یہ کہ اگر اسٹریٹ ایجیٹیشن شروع ہوتی ہے تو اس کے اوپر پھر یہ جماعتیں کس طرح سے ڈیل کریں گی اس کو, یہ بڑا دیکھنے کا معاملہ ہوگا. اس کی وجہ یہ کہ فضل الرحمان صاحب کے زرداری صاحب سے تعلقات رہے ہیں, دوستی رہی ہے. اب کیا فضل الرحمان صاحب کی جماعت اگر احتجاج کے لیے باہر نکلتی ہے تو زرداری صاحب ان کے اوپر کیا سندھ میں پابندی لگائیں گے, یا اسی طرح سے ان کی حکومت میں شامل ہوں گے تو پنجاب میں پابندی لگوائیں گے, یا انہیں مارے پیٹیں گے, کیا کریں گے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ الٹیمیٹلی پھر کافی کروشل ہو جاتی ہیں اس طرح کے موقعوں کے اوپر. تو یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا اسٹریٹجی جو ہے وہ حکومت بناتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اب ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ آ رہا ہے جی 9 مئی, اور 9 مئی کے اوپر ایک پریشر جو ہے وہ بلڈ ہوتا نظر آ رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی اور اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی. وہ اس لیے کہ 1 سال ہو جائے گا 9 مئی کے واقعات کو, اور ان واقعات کے اوپر بہت سارے جو لوگوں کو آپ نے پکڑا, ان کے اوپر مقدمات قائم کیے, اور کئی ایک جو ہیں وہ ملٹری کیسز بنائے گئے, اور کچھ کے اوپر جو ہے وہ سویلین میں کیسز چلتے رہے کورٹس میں. تو ان مقدمات میں سے کتنے لوگ جو ہیں وہ منطقی انجام تک پہنچے, ان کو سزائیں ہوئیں یا نہیں ہوئیں, یا صرف اس کو ایک نیریٹو بلڈنگ کے طور پر استعمال کیا گیا پی ٹی آئی کے خلاف, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے دیکھنا. کیونکہ اس وقت تک تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ چند ایک لوگ جو کہ ملٹری کورٹس میں تھے ان کو تو شاید سزائیں سنائی گئی ہیں, اور ان کا معاملہ بھی ابھی اس طرح سے اوپن نہیں ہے, سامنے نہیں ہے. دوسری طرف جو سویلین کورٹس میں مقدمات تھے وہاں پر تو کسی ایک یعنی گجرانوالہ کی کورٹ کے علاوہ کسی طرف سے بھی ہمیں ایسی خبر نہیں آئی کہ کوئی سزائیں سنائی گئی ہیں یا ایون پروسیڈنگز آگے بڑھی ہوں. لاہور میں بھی یہی صورتحال ہے, بہت سارے کارکنان یا تو ضمانتوں پہ رہا ہو گئے, کچھ ڈسچارج ہو گئے, اور کچھ جو ہیں وہ اسٹل موجود ہیں, کسی کے چالان پورے نہیں ہوئے, کسی کو ایک مقدمے سے دوسرے مقدمے میں ڈالا گیا ہے. تو وہ اس طرح سے چل رہے ہیں معاملات, لیکن کوئی چیز ایسی پروف نہیں ہو سکی جس میں آپ یہ پروف کر سکے ہوں کہ پی ٹی آئی نے ایک سیاسی جماعت کے طور پر اس پورے واقعہ کی پلاننگ کی, اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے باقاعدہ کوئی ٹیمز تشکیل دیں, یا اس کو پورے طریقے سے پلان کر کے کوئی دہشت گردی کی کارروائی کی. سوائے نیریٹو بلڈنگ کے ابھی تک ہم نے حکومت کی طرف سے کوئی اس کے اوپر پیش رفت نہیں دیکھی. اور بہت سارے سوالات جو 1 سال پہلے اٹھائے گئے تھے وہ آج تک جواب طلب نظر آتے ہیں. یہ ابھی تک سمجھ نہیں آتی کہ کیوں عمران خان کو شیشے توڑ کر خود کورٹ کے اندر جب وہ پیش ہونے کے لیے موجود تھے تو کیا اس وقت ایسی افتاد آن پڑی تھی کہ عمران خان کو شیشے توڑ کر رینجرز کے ہاتھوں آپ کو گرفتار کروانا تھا. پھر یہ گرفتاری اور اس سارے
प्रोसेस की सीसीटीवी फुटेज वो किसने गायब की, क्यों गायब की, किसके हुक्म पर उन्हें धक्के मारकर इस तरीके से गिरफ्तार किया गया। फिर ये खबर, ये सवाल अपनी जगह मौजूद है कि लोग इकट्ठे हुए पहले लिबर्टी चौक और फिर वहाँ से मूव करके कोर कमांडर हाउस तक पैदल गए। उस वक्त तक रास्ते में कहीं पुलिस की तरफ से कोई रुकावट क्यों सामने नहीं आई, क्यों पुलिस की तरफ से कोई उन्हें रोका नहीं गया, ये एक अपनी जगह बड़ा सवाल है। कोर कमांडर हाउस में भी जब वो दाखिल हुए हैं, कैसे ये सारी जो इश्तियाल अंगेज़ी थी ये शुरू हुई, इसकी सीसीटीवी फुटेज कहाँ है, इसके बारे में भी कुछ पता नहीं चलता। बाद की फुटेजेस ज़रूर है मनाजिर, लेकिन कैसे ये स्टार्ट हुआ उसका कुछ अभी तक मंजरनामा वाज़े नहीं है। यास्मीन राशिद साहिबा को तो रिलीज़ करने के लिए उनकी एक वीडियो ही काफ़ी है जिसमें वो बाकायदा अपने लोगों को मना कर रही हैं कि कोई अंदर ना जाए, हम सिर्फ बाहर आएंगे और पुरअमन प्रोटेस्ट करेंगे। लेकिन इसके बावजूद भी वो आज तक ज़मानत पर रिहा नहीं हो सकी, 1 साल तकरीबन उनको होने को है। तो ये सारी चीज़ें जो है अपनी जगह। और फिर एक सवाल जो बहुत वैलिड था वो ये कि क्या वजह है कि वो तमाम लोग जो इवन कोर कमांडर हाउस के बाहर मौजूद थे, GHQ के बाहर मौजूद थे, मुख्तलिफ जहाँ पर जलाओ घिराव के वाक़यात हुए वहाँ पर बाहर मौजूद थे, लेकिन अगर उन्होंने PTI छोड़ दी, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, तो उनके केसेस कैसे ख़त्म हो गए? अगर ये वाकई क्रिमिनल केसेस के ऊपर सिर्फ और सिर्फ कार्रवाई हो रही है और इसका कोई सियासी ताल्लुक नहीं था, तो फिर सियासत छोड़ देने वालों को या फिर PTI छोड़ देने वालों को इससे खुलासी कैसे मिल गई? तो ये वो सवालात हैं जो आज तक कोई इसको सेटिस्फैक्टरी आंसर नहीं कर सका। और एक हमें ये ज़रूर नज़र आता है कि हालांकि मेरे ख्याल से अगर ये जवाब आते और सही तौर पर इसके ऊपर कार्रवाई होती, तो अगर सही तौर पर इन लोगों को जो वाकई शरपसंदी में मुलविस थे कोई उनको सज़ाएं हो जाती, तो जो एक नैरेटिव था वो भी अपनी जगह सेव होता कि वाकई ये बड़ा गलत वाक़या था और जिस तरीके से इसको एग्जीक्यूट किया गया वो भी। लेकिन जिस तरह से इसके ऊपर एक सियासी नैरेटिव बनाया गया हुकूमत की तरफ से, उसने इस वाक़े को नुकसान पहुंचाया, इसकी सेंसिटिविटी को नुकसान पहुंचाया और ऐसा लगा कि वाकई ये सिर्फ एक सियासी बयानिया बनाने की जैसे कोशिश की गई है। हालांकि इस वाक़े में अगर वाक़ई तौर पर जो कि हमने देखा भी कि ज़ाहिर है शरपसंदी हुई, तो उस शरपसंदी की जो एक्चुअल रीजंस थी और जो असल कल्प्रिट थे वहाँ तक क्यों नहीं पहुँचा गया, ये वो असल चीज़ थी जिसके ऊपर बार बार PTI ने भी मुतालबा किया और इंडिपेंडेंट सहाफ़ियों ने भी मुतालबा किया कि आप एक जुडिशल कमीशन बना दें और इस चीज़ को देखें कि आखिर ये क्या वाक़या हुआ और क्यों हुआ। लेकिन इस पर बयानबाजियाँ ज़्यादा हुई और काम कम हुआ, जिसका नतीजा ये है कि 1 साल गुजरने के बाद भी ये वाक़या उसी तरह सिर्फ बयानबाजियों के लिए दोनों तरफ से इस्तेमाल होता रहा है और जो मुल्ज़िमान हैं वो ना कैफ़े किरदार तक पहुँचे और जो बेगुनाह हैं वो आज तक रिहा नहीं हो पाए। तो ये एक अजीब सा वाक़या बन के रह गया है जिसका कोई हमें जिसको कहते हैं ना कि कोई मंतकी अंजाम अभी तक नज़र नहीं आ रहा। लेट्स सी जी इसके ऊपर फर्दर क्या होता है। लेकिन बहरहाल इस मौके के ऊपर अब बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि हुकूमत फिर से ये नैरेटिव ज़िंदा करने की कोशिश करेगी कि PTI एक दहशतगर्द जमात है, इमरान खान ने ये किया, इमरान खान फ़ौज मुखालिफ है, इमरान खान रियासत मुखालिफ है, ये बागी है, ये वो है, ये बला है। हुकूमत आपको फिर से ये सब नैरेटिव ज़िंदा करते नज़र आएगी। दूसरी तरफ PTI इसको पूरी तरह अपनी हमदर्दी के तौर पर इस्तेमाल करती नज़र आएगी। वो ये कहेंगे कि जनाब हमारे साथ इस वाक़े की आड़ में क्या जुल्म किया गया, ये तो हमारे ख़िलाफ़ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था और ये किया भी इन्होंने खुद और उसके बाद इल्ज़ाम हमारे ऊपर डालकर हमें क्रश करने की पूरी कोशिश की गई। तो ये अब आपको चीज़ें नज़र आएंगी, काउंटर नैरेटिव्स और बयानिए की जंग अभी तक ये जो है इस वाक़े के ऊपर चलती हुई नज़र आ रही है। लास्टली जी आपको बताएं कि बाबर सत्तार साहब जो है उन्होंने FIA को, IB को, PTA को, अब इन लोगों को जो जुर्माने किए थे वो भी और उसके साथ साथ इजहार वजूह के नोटिस भी जारी कर दिए हैं, शो कॉज नोटिस, कि क्यों ना आपके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई हो। अब इस बात के ऊपर बहुत से लोग तनकीद भी कर रहे हैं कि देखिए फिर आपका बस चलता है तो सिविल एजेंसियों के ऊपर ही बस चलता है, इनका ऑडियो लीक से, ऑडियो की रिकॉर्डिंग से, वीडियो लीक से, वीडियो की रिकॉर्डिंग से क्या ताल्लुक है, बिला वजह उनको आप घसीट रहे हैं। तो यहाँ पर ये बात फिर से आ जाती है कि जी देखिए सिविल लोगों को ही कटहरों में लाना आसान होता है, लेकिन सवाल फिर वही है कि इन सिविल अदारों को भी आखिर ज़रूरत क्या थी। अगर इनका कोई लेना देना नहीं था इस वाक़े से तो वो किस कैपेसिटी में आकर ये एतराज़ कर रहे थे जस्टिस बाबर सत्तार साहब के ऊपर। आखिर वो भी तो किसी की ऐसे लग रहा था ना प्रॉक्सी वॉर खेल रहे हैं, तो फिर अगर खेल रहे हैं तो भुगतना फिर उनको भी पड़ेगा। तो इसलिए बाबर सत्तार साहब जो है वो इस मामले को ऐਵੇਂ ही जाने नहीं दे रहे
اور انہوں نے ان کو نوٹسز جاری کیے ہیں ان کے سربراہان کو. تو یہ اب گیم جو ہے ادھر سے بڑی آن ہے اور لیٹ سی کہ یہ جو ساری کہانیاں کس طرف جاتی ہے. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی مدد سے جی عمران خان صاحب نے جو ٹیلی گراف کو آرٹیکل لکھ کے دیا ان کی آواز میں اس کو ڈب کر دیا گیا ہے. اور میں دیکھ رہی تھی اس دن میں ٹیلی گراف کا وہ جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس کو نوٹس کر رہی تھی اور پچھلے کوئی ان کے 24 گھنٹے 48 گھنٹے میں جو مختلف ٹویٹس تھے میں ان کو بھی دیکھ رہی تھی. تو وہ ٹیلی گراف جس کے عام طور پر ری پوسٹ کی تعداد جو ہے وہ مشکل سے 20-25 ہوتی ہے اور کچھ ہزار اس کے ویوز ہوا کرتے تھے. اب وہی ٹیلی گراف کا وہ آرٹیکل جو عمران خان نے لکھا ہے اس کی جو شیئرنگ ہے وہ کہیں 30 کے قریب ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس کے ویوز ہیں وہ ملینز کے ابو جا چکے تھے. تو اس طرح یہ ہے عمران خان. اس طرح عمران خان جو ہے وہ دنیا اس کو سنتی ہے, اس کو دیکھتی ہے, اس کی آواز پڑتی ہے. اور یہ ہم ساری جو کہتے ہیں نا بات نیریٹو بلڈنگ کی, تو وہ اسی وجہ سے ہے کہ لوگ اس کو سنتے ہیں تو اس وجہ سے اس کا ایک نیریٹو جو ہے وہ پریویل کرتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے. اب انہی کے اسی آرٹیکل کو جو ہے وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی مدد سے ان کی آواز میں بھی لایا گیا تاکہ کوئی اور جو پڑھ نہیں سکتا وہ سن سکتا ہے تو وہ اس کو سن سکتا ہے کہ انہوں نے آخر اس میں کیا لکھا ہے. تو یہ بھی بڑا دلچسپ ہے جی. یہی ٹیکنالوجی کا یوز ہے جو کہ پی ٹی آئی کرتی ہے اور بڑی مہارت سے کرتی ہے اور اسی میں جو مخالفین ہیں ان کو پچھاڑ کے رکھ دیتی ہے اور اسی بات کی وجہ سے سوشل میڈیا پہ سارا غصہ ہے. سمجھ تو رہے ہیں آپ. اور آخر میں صرف اتنی بات کروں گی کہ مریم بی بی صاحبہ جو ہیں وہ انہوں نے آج کل اداکاری کے جوہر دکھا رہی ہیں مختلف ویڈیوز میں. کبھی وہ کسی فیلڈ ہسپتال کا افتتاح کر رہی ہیں, کبھی وہ جناب آپ دیکھ رہے ہیں کہ دوائیاں پہنچا رہی ہیں گھروں میں. تو وہ کافی ان کی وہ جو ویڈیوز ہیں ٹک ٹاک کی وہ جاری و ساری ہیں. اس کے اوپر عجیب بات یہ ہے کہ جب آپ ایک طرف یہ کلیم کر رہے ہیں کہ جی آپ صحت کی سہولتیں بہتر کر رہے ہیں اس لیے جی دوائی گھر میں پہنچ رہی ہے, یا آپ کا فیلڈ ہسپتال ہے تو جی وہ ٹریٹمنٹ آپ کو گھر پہنچ رہا ہے, تو آپ اتنے جو ڈرامے بازیاں کر رہے ہیں تو اس سے ایک جو بہتر کام تھا جس کا عوام کو اتنا بہترین فائدہ ہوا تھا وہ صحت کارڈ تھا. پھر آپ کو وہ بند کرنے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ اب آپ 100 روپے کی دوائی دینے آ رہے ہیں اور اس کے اوپر آپ نے اتنا اشتہاری مہم پہ اتنا پیسہ خرچ کر دیا ہے. اس سے بہتر وہ نہ ہوتا کہ آپ صحت کارڈ بحال کرتے کہ لوگ جس کا جینوئن فائدہ بھی اٹھا سکتے اور انہیں واقعتاً ریلیف میں ملتا. اسی طریقے سے یہ ہسپتال گاڑیاں بنا دیں گی, اس کے اوپر کتنے دن ان کے یہ پروجیکٹ چلنے ہیں اور اس کا امپیکٹ کتنا ہے, کتنے لوگوں کو یہ سرو کر سکتے ہیں؟ کچھ نہیں, صرف شوشا, ٹک ٹاک, ڈرامے بازی, ویڈیوز, یہ سب کچھ ہے. اور اوپر سے اوور ایکٹنگ اتنی زیادہ ہوتی ہے اس میں. اب آج والی جو ویڈیو ہے وہ پہلے سے ہی نون لیگ کے وہ ووٹروں کو پکڑا کے پھول, بھائی آپ کہیں اچانک آتے ہیں, ایسا ہوتا ہے کہ کوئی پھول لے کے کھڑا ہی ہوتا ہے ہمیشہ گلی کے اندر کہ جی آپ اچانک آئیں اور آپ کے اوپر, تو کس دور میں آپ کن لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہیں کچھ سمجھ نہیں آتی. اور پھر اس کے بعد بیٹھی ہوئی ہیں بیڈ پہ, میں تاڑے واسطے دوائی لے کے آئی ہوں, اپنے گلے سے ہاتھ اتار کے ان کے اوپر. مطلب کیا آپ لوگ کر رہے ہیں, کیا آپ لوگوں کا لیول ہے؟ اس طرح کا تو ایمان سے جو ٹک ٹاکرز ہیں پروفیشنل ان کا بھی اس طرح کا لیول نہیں ہے. تو اتنی چیپ پبلسٹی سٹنٹ لگ رہے ہیں یہ آنیسٹلی کہ کمال ہی ہو گیا. تو آپ پیسے ضائع کر رہے ہیں اس کے اوپر, اشتہاروں کے اوپر بھی, اور اس طرح کی ویڈیوز بنا کے اپنا مذاق اڑوا رہے ہیں. تو فار گاڈ سے تھوڑی سی میچورٹی کا مظاہرہ کریں. اور اس طرح کی چیزیں کرنے سے کوئی آپ کو پذیرائی نہیں ملتی. اگر واقعی آپ نے کوئی سالڈ کام کرنا ہے تو یہ کریں کہ صحت کارڈ کو بحال کریں. جو سرکاری اسپتال ہیں ان کی جو امپروومنٹ ہے وہ آپ کے لیے کوئی آپ کا کوئی کام ہے تو وہ ریکگنائز ہوگا. یہ کیا ہے آج کی ٹک ٹاک کی ویڈیو کل ختم, اس میں کیا ریکگنائز ہوئے گا؟ کتنے لوگوں کو پتہ ہے کہ کتنے لوگوں کو آپ یہ پہنچا بھی دیں گے ادویات اور اس طرح. اور اگر آپ کوئی کر رہے ہیں تو کم از کم آپ اس کو, ٹھیک ہے آپ اس کی کوئی تشہیری مہم بنائیں کہ جی اب یہ ہم لانچ کر دیا ہے, اس کو آپ اس طریقے سے ایپ کو یوز کر سکتے ہیں, اس طریقے سے منگوا سکتے ہیں دوائی. یہ ان کی اداکاری بیچ میں کروانی لازمی ہوتی ہے کیا؟ تو یہ بالکل ہی کچھ عجیب و غریب صورتحال ہے اور کافی اریٹیٹنگ بھی ہوتی ہے. لیکن بہرحال ابھی برداشت کریں یا پھر پاس کریں والی صورتحال ہے, تو فی الحال برداشت ہی کریں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.